तमाम देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। आज एक और दास्तान के साथ। मिनाहिल का आज कॉलेज में पहला दिन था, इसलिए वो काफ़ी नर्वस थी। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो किससे अपनी क्लास के बारे में पूछे। वो अभी यही सोच रही थी, तब ही इसे महसूस हुआ कोई इसे देख रहा है। इसने अपने सामने देखा तो एक लड़का खड़ा इसे देख रहा था। वो इसे अपनी तरफ देखता पाकर मुस्कुराया। हेलो, मेरा नाम आफताब है। मुझे लगता है आपका भी आज कॉलेज में पहला दिन है। वैसे आपका नाम क्या है? मेरा नाम मिनाहिल है, मिनाहिल ने जवाब दिया। क्या आप मुझे मेरी क्लास रूम दिखा सकते हैं? मिनाहिल ने कहा। जी जरूर, आइए मेरे साथ। ये कहकर आफताब आगे चल पड़ा और मिनाहिल इसके पीछे पीछे चल दी। मिनाहिल सोच रही थी इसे आफताब के साथ नहीं आना चाहिए था। अभी वो इन्हीं सोचों में गुम थी जब आफताब ने कहा इसे कि लगता है हमारी क्लास आ गई। मिनाहिल ने इसकी तरफ देखा और सवालिया नजरों से इसे देखा। हमारी क्लास? जी, मैं भी फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ। मेरा भी आज कॉलेज में पहला दिन है। मिनाहिल ने क्लास में दाखिल होते ही सुकून का सांस लिया और अपनी सीट पर बैठ गई और इसके साथ वाली सीट पर आफताब बैठ गया। कुछ दिन यूं ही चलता रहा। मिनाहिल की भी काफ़ी फ्रेंड बन गई और आफताब ने भी काफ़ी दोस्त बना लिए। आफताब काफ़ी खूबसूरत लड़का था और अच्छे इखलाक का मालिक था, इसलिए कॉलेज की काफ़ी लड़कियां इसकी दीवानी हो गई थी। पर आफताब सिर्फ मिनाहिल को पसंद करने लगा था। वो अपने दिल की बात मिनाहिल को बताना चाहता था, पर इसे मिनाहिल से बात करने का मौका ही नहीं मिल रहा था। मिनाहिल लाइब्रेरी में बैठी किताब पढ़ रही थी, तभी इसे याद आया कि इसकी दोस्त कैंटीन में इसका इंतज़ार कर रही हैं। इसने किताबें उठाई और बाहर आ गई। तब ही सामने से आते हुए आफताब से टकरा गई। इससे पहले कि वो नीचे गिरती, आफताब ने इसे थाम लिया। दोनों की नजरें मिली। वो दोनों एक दूसरे को देखते रहे। मिनाहिल पीछे हटी और अपनी किताबें उठाने के लिए झुकी तो दोनों के हाथ टकराए। तो मिनाहिल के चेहरे पर परेशानी के असहार देखकर आफताब फौरन बोला, सॉरी, मैं जल्दी में था। हम दोनों ही जल्दी में थे, गलती हम दोनों की है। ये कहकर मिनाहिल आगे बढ़ गई और आफताब इसे जाता हुआ देख रहा था। आफताब को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो मिनाहिल से किस तरह कहे कि वो इसे प्यार करता है, इससे शादी करना चाहता है, इसके बिना नहीं जी सकता। इसने सोच लिया था अब जो भी हो वो अपने दिल की बात मिनाहिल को बताए, और वो अच्छे मौके की तलाश में था। कुछ ही दिन बाद इसको वो मौका मिल ही गया। इसने देखा मिनाहिल गार्डन में बैठी किताब पढ़ रही थी। आफताब उसके पास गया और बोला, क्या मैं आपके पास बैठ सकता हूँ? मिनाहिल ने चौंक कर आफताब को देखा और कहा, बैठ जाओ। आफताब को अपने सामने देखकर वो घबरा गई। इसने आफताब की तरफ देखा और बोली, जी आपको कोई बात करनी है? आफताब ने इसकी तरफ देखा और हाँ में सर हिला दिया। जी कहो, मैं सुन रही हूँ। आफताब को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो किस तरह अपने दिल की बात करे। इसने ठंडा सांस लिया और बोलना शुरू कर दिया, मिनाहिल, आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। आपसे बहुत प्यार करता हूँ, आपसे शादी करना चाहता हूँ। मुझे पता है ये वक्त मुनासिब नहीं है ऐसी बात करने का, पर सच तो ये है मुझे आपसे प्यार हो गया है, आपसे शादी करना चाहता हूँ। मिनाहिल ने चौंक कर इसकी तरफ देखा जैसे सोच रही हो इतनी बड़ी बात कैसे इसने इतनी आसानी से कह दी। दिल में वो भी बहुत खुश थी, इसको भी आफताब अच्छा लगता था, पर इसने कभी ये नहीं सोचा था कि वो इस तरह आकर अपनी मोहब्बत का इजहार करेगा। मुझे कोई इतराज़ नहीं है, पर आफताब मेरे घर वाले नहीं मानेंगे। हमारे यहाँ ख़ानदान से बाहर शादी नहीं करते। आफताब मिनाहिल की बात सुनकर परेशान हो गया और कुछ देर सोचकर बोला, तो क्यों ना हम कोर्ट मैरिज कर लें? मिनाहिल इसकी बात सुनकर घबरा गई। नहीं, ये सही नहीं है। आफताब फौरन बोला, इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। मिनाहिल, अगर तुम भी मुझसे प्यार करती हो तो तुमको मेरा साथ देना होगा और कोर्ट मैरिज करनी होगी।
मिनाहिल ने कुछ देर सोचा और फिर कोर्ट मैरिज करने की हामी भर ली। आफ्ताब ने इसे बताया कि कोर्ट मैरिज करने के बाद वो दूसरे शहर चले जाएंगे, वहाँ कुछ दिन रहेंगे, जब यहाँ का माहौल नॉर्मल होगा तो वो वापस आ जाएंगे, तो अपने घर वालों से भी माफ़ी मांग लेंगे। मुझे यकीन है वो हमें माफ़ कर देंगे। मिनाहिल ने हाँ में सर हिलाया और जाने के लिए खड़ी हो गई। मिनाहिल सारे रास्ते यही सोच रही थी जो वो करने जा रही है, क्या वो सही है? क्या वो अपने घर वालों से दूर रह पाएगी? क्या इसके घर वाले इसको इस गलती पर माफ़ कर पाएंगे? फिर उसको आफ्ताब की बात याद आई कि कुछ दिन दूसरे शहर रहेंगे और वापस आकर वो घर वालों से माफ़ी मांग लेंगे। वो इसकी बात याद करके दिल में खुशी महसूस कर रही थी। कितना मुश्किल होता है किसी लड़की के लिए ये फैसला करना। इससे अगले दिन वो जल्दी से कॉलेज के लिए तैयार हुई और एक ब्लैक कलर का फिराक निकाला और इसे अपने बैग में रख लिया। जब इसकी अम्मी कमरे में आई तो इससे पूछा, बेटा ये फिराक क्यों लेके साथ जा रही हो? तो इसने जल्दी से बोला, अम्मी आज कॉलेज में पार्टी है इसलिए सभी कॉलेज की लड़कियां कपड़े साथ लेकर आएंगी। उसने अम्मी की बात सुनकर बस इतना ही कहा, अच्छा पर घर जल्दी आ जाना। जी अम्मी जल्दी आ जाऊंगी। कॉलेज से थोड़ी दूर पर ही आफ्ताब गाड़ी में बैठा उसका वेट कर रहा था और उसका इंतज़ार जल्दी ही ख़त्म हो गया जब उसने मिनाहिल को सामने आते देखा। मिनाहिल जल्दी से गाड़ी में आकर बैठ गई और आफ्ताब को चलने का कहा। आफ्ताब ने गाड़ी स्टार्ट की और अपनी मंजिल की जानिब रवां हो गए और आने वाले वक्त से बेखबर वो अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रहे थे। शाम को वो दोनों मौलवी के पास गए और मौलवी ने इन दोनों का निकाह पढ़वा दिया। आफ्ताब ने ये सब इंतज़ाम पहले से कर रखा था। मौलवी शहर से बाहर था, इसे आने में शाम हो गई थी, तभी इन दोनों को शाम तक का इंतज़ार करना पड़ा। निकाह के बाद वो दोनों गाड़ी में बैठे दूसरे शहर जाने के लिए रवाना हो गए। मिनाहिल ने आफ्ताब से बोला, रात होने वाली है, क्या ये मुनासिब वक्त है इस टाइम जानने का? आफ्ताब ने प्यार से मिनाहिल की तरफ देखा और बोला, घबराओ मत, मैं हूँ ना आपके पास। मिनाहिल मुस्कुरा दी। रात काफ़ी हो गई थी और गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थी। मिनाहिल डर रही थी। रात का वक्त और सुनसान जगह, हर तरफ घने दरख्त ही दरख्त नजर आ रहे थे। मिनाहिल को ये समझने में ज़रा भी देर नहीं लगी कि ये जंगल है। मिनाहिल के चेहरे पर खौफ साफ नजर आ रहा था। इसने आफ्ताब की तरफ देखा और पूछा, हम कब तक यहाँ से निकल जाएंगे? आफ्ताब ने इसकी तरफ देखा और कहा, बस थोड़ी देर में हम जंगल पार कर लेंगे। मिनाहिल ने घबराते हुए पूछा, क्या कोई और रास्ता नहीं था जहाँ से दूसरे शहर जा सकते? बिल्कुल था, पर हमें जल्दी पहुँचना था, इसलिए इस रास्ते का इंतखाब किया। अभी आफ्ताब ने अपनी बात मुकम्मल की ही थी जब गाड़ी कुचू कुचू करती बंद हो गई। मिनाहिल ने आफ्ताब की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। वो मिनाहिल को तसल्ली दे रहा था कि कुछ नहीं हुआ, लगता है गाड़ी गर्म हो गई है इसलिए बंद हो गई है, मैं देखता हूँ। इसने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और बाहर आ गया। मिनाहिल भी इसके साथ ही गाड़ी से बाहर आ गई। मिनाहिल बहुत डर गई थी। इसने एक बार फिर आफ्ताब से पूछा, ये कब तक ठीक हो जाएगी और हम कब तक इस जंगल से निकल जाएंगे? आफ्ताब ने गाड़ी के रेडिएटर को देखते हुए बोला, बस थोड़ी देर में हम निकल जाएंगे, मुझे थोड़ा पानी चाहिए होगा, मैं इधर उधर पानी देखता हूँ, तब तक तुम गाड़ी के अंदर ही बैठी रहना। और देखो सामने बोर्ड लगा हुआ है, शहर 60 किलोमीटर दूर, बस हम 60 किलोमीटर की दूरी पे हैं, जल्दी ही शहर पहुँच जाएंगे। मिनाहिल गाड़ी में बैठ जाती है और गाड़ी के बाहर इधर उधर नज़रें दौड़ाती है तो इसको एक दरख्त के नीचे बारबी डॉल पड़ी नजर आती है। वो जल्दी से गाड़ी से नीचे उतरती है और इस डॉल को उठा लेती है। इतनी देर में आफ्ताब भी वापस आ जाता है। वो डब्बे से गाड़ी में पानी डालकर मिनाहिल की तरफ देखता है तो इसके हाथ से डॉल पकड़कर जोर से दरख्त पे दे मारता है। मिनाहिल सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखती है। मिनाहिल, ये जंगल है, यहाँ किसी भी चीज़ को मत उठाओ, हमारे लिए ख़तरा पैदा हो सकता है। पर वो दोनों इस बात से बेखबर थे कि उन्होंने अपने लिए ख़तरा पैदा कर लिया है। जल्दी गाड़ी में बैठो, हमें निकलना होगा यहाँ से। दोनों गाड़ी में बैठकर अपनी मंजिल की तरफ रवां थे कि मिनाहिल की नज़र दरख्त पर पड़ी। मिनाहिल घबरा गई। फौरन आफ्ताब से कहा, दरख्त पर कुछ था, मैंने अपनी आंखों से देखा है। आफ्ताब ने जल्दी से बोला, मिनाहिल ये आपका वहम है, कुछ नहीं था।
نہیں میرا وہم نہیں ہے، میں نے وہاں عجیب سی مخلوق دیکھی۔ آفتاب اس کو تسلی کے 2 بول بولا اور گاڑی چلانے میں مصروف ہو گیا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ گاڑی کے سامنے سے اڑتی ہوئی کوئی مخلوق گزری۔ وہ جسامت میں بہت بڑی تھی، اس کے 2 پر بھی تھے۔ آفتاب نے فوراً بریک لگا دی اور ایک لمبا سا سانس لیا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز کچھ کرو، مناہل نے گھبراتے ہوئے آفتاب سے کہا۔ آفتاب نے ایک بار پھر گاڑی سٹارٹ کی اور چل پڑے۔ وہاں سے مناہل جو بہت گھبرائی ہوئی تھی، اس نے آفتاب کو غصے میں کہا، گاڑی تیز چلاؤ، ہم کب سے اسی جگہ پر ہیں، اور ساتھ ہی رونا شروع کر دیا۔ ارے چلا تو رہا ہوں، اب اس سے تیز میں نہیں چلا سکتا، اب خاموش ہو کر بیٹھے گی پلیز تاکہ میں ڈرائیو کر سکوں۔ مناہل نے اس کی طرف دیکھا اور خاموش ہو گئی۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ آفتاب نے گاڑی روک دی۔ اب کیا ہوا، گاڑی کیوں روک دی؟ آپ نے ٹھیک کہا تھا، ہم اسی جگہ پر ہیں، یہ روڈ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ آپ کو کیسے پتا؟ وہ دیکھو سامنے وہی بورڈ لگا ہوا ہے جو ہم نے 30-35 منٹ پہلے دیکھا تھا۔ اتنی ڈرائیو کرنے کے بعد بھی ہم وہیں کھڑے ہیں۔ مناہل نے جب بورڈ دیکھا تو رونا شروع کر دیا۔ وہ سوچ رہی تھی اس کو یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا، نہ وہ گھر سے بھاگتی اور نہ وہ اس کے ساتھ آتی اور نہ یہ سب ہوتا۔ اس نے بہت غلط کیا، اس لیے اس کے ساتھ غلط ہو رہا ہے۔ وہ بہت پچھتا رہی تھی۔ تبھی آفتاب نے اس کو تسلی دی، فکر نہ کرو، ہم یہاں سے جلدی ہی نکل جائیں گے۔ اس نے جلدی سے گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، پر اب کی بار گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے 2-3 بار چابی گھمائی، پر ہر بار ناکام کوشش رہی اس کی۔ اس نے مناہل کی طرف دیکھا اور کہا، چلو گاڑی سے اترو، ہمیں کوئی اور راستہ نکالنا ہوگا یہاں سے نکلنے کا۔ مناہل جو بہت ڈری ہوئی تھی، وہ جلدی میں گاڑی سے اتری۔ جیسے ہی دونوں گاڑی سے باہر آئے تو ان کے سامنے ایک دم سفید دھواں سا نمودار ہوا۔ مناہل بہت ڈر گئی تھی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اب اس نے بہت زور سے آفتاب کا بازو پکڑ رکھا تھا اور اس کے پیچھے کندھے کے پیچھے ہو کر سامنے کا منظر دیکھنے لگی۔ دھواں ختم ہوتے ہی اس کے پیچھے ایک بہت خوفناک چڑیل کھڑی تھی، جس کے بال زمین کو چھو رہے تھے۔ چہرہ کالا سیاہ جلا ہوا تھا، آنکھیں سرخ انگارہ تھی، ہاتھوں پہ بڑے بڑے ناخون نکلے ہوئے تھے اور پاؤں پیچھے کی جانب مڑے ہوئے تھے۔ اس کے منہ سے کہکے جاری ہونے لگے۔ آفتاب نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، کون ہو تم؟ کیا چاہتی ہو؟ ہمارے پیچھے کیوں پڑی ہو؟ جانے دو ہمیں پلیز۔ اس نے ایک بار پھر کہکا لگایا اور غصے سے دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، موت، مجھے تم دونوں کی موت چاہیے، موت۔ مناہل نے بہت ہمت کر کے بہت احتیاط سے بولی، ہم نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ تم نے میرے بچے کو مارا ہے، اس نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ چڑیل غصے میں بولی تھی، میں تم دونوں کو ختم کر دوں گی، تم دونوں جہاں سے نکل نہیں سکتے، یہ جنگل میرا ہے، چاہے تو کوشش کر کے دیکھ لو۔ یہ بات کہتے ہی چڑیل غائب ہو گئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بچے کو مارا ہم نے؟ یہ کیسے ہوگا؟ مناہل نے آہستہ سے سرگوش کی تو آفتاب اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس کو سب کچھ یاد آ گیا تھا، اس نے جو کچھ کیا تھا۔ مناہل اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی جب آفتاب نے آہستہ سے کہا، وہ باربی ڈال۔ یہ سنتے ہی مناہل نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا، یا اللہ، ہم کس مشکل میں پھنس گئے۔ آفتاب نے مناہل کا ہاتھ پکڑا اور وہاں سے دوڑ لگا دی۔ دوڑتے ہوئے ان کے سامنے کالے رنگ کا کتا آ گیا، جس کی آنکھیں لال سرخ تھی، جیسے آنکھوں سے آگ برس رہی ہو۔ انہوں نے جلدی سے اپنا راستہ بدلا اور پھر بھاگنا شروع کر دیا۔ دوڑتے دوڑتے مناہل کا پاؤں نیچے پڑی، لکڑی سے ٹکرایا اور وہ گر پڑی اور درد سے اس کے منہ سے ایک چیخ نکلی۔ آفتاب مناہل کو اٹھانے لگا تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکے۔ وہ اتنی بری طرح گری تھی کہ درد کی وجہ سے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس وقت زمین پہ بکھرے درختوں کے سوکھے پتوں کی چیرتی ہوئی رسی آفتاب کے پاؤں کے گرد بہت مضبوطی سے بندھ گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے آفتاب ایک درخت کے ساتھ الٹا لٹک گیا اور چڑیل اس کے سامنے کھڑی غصے کے عالم میں اسے دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا تھا نا، میں نے کہا تھا تم لوگ یہاں سے بھاگ نہیں سکتے، اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ یہ کہتے ہی چڑیل نے اپنا ہاتھ آفتاب کے سینے پہ رکھے اور سینے کے اندر کر دیا اور اس کا دل نکال کر کھانا شروع کر دیا۔ آفتاب جلد ہی موت کی آغوش میں چلا گیا۔ مناہل یہ سب منظر دیکھ رہی تھی، اس کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ خوف اور ڈر کے مارے اس کے منہ سے کوئی الفاظ بھی نہیں نکل رہے تھے۔ وہ جلدی سے اٹھی، درد کی پرواہ کیے بغیر وہاں سے دوڑنا شروع کر دیا۔ وہ اتنی تیز دوڑ رہی تھی، وہ درخت سے لٹکتی ٹہنیوں سے ٹکرا رہی تھی۔
اس کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ تھک ہار کر ایک درخت کے نیچے اوندھے منہ گر پڑی۔ اس نے محسوس کیا اس کے سامنے کوئی کھڑا ہے۔ اس نے منہ اوپر کی جانب کر کے دیکھا تو وہ چڑیل اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ پہلے سے بھی زیادہ بھیانک ہو گئی تھی۔ بال زمین کو چھو رہے تھے، آنکھیں آگ کی طرح لال سرخ ہو گئی تھی اور دو لمبے لمبے دانت بھی باہر نکل آئے تھے۔ اس کے بال حرکت کرنے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے بال مناہل کی گردن کے گرد لپیٹ گئے۔ چڑیل نے اپنی جادوئی طاقت سے مناہل کو ہوا میں اٹھا لیا اور بھیانک سے بھیانک کہکے لگانے لگی۔ مناہل کا سانس بند ہو رہا تھا۔ اس نے منت والے لہجے میں چڑیل سے درخواست کی، پلیز مجھے چھوڑ دو، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، میں مرنا نہیں چاہتی۔ چڑیل نے ایک کہکا لگایا اور اس کو زمین پر بڑی زور سے پٹخا۔ مناہل درد کی وجہ سے چلا رہی تھی۔ وہ اپنی موت کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کو یقین ہو گیا تھا کہ اس کی موت ابھی یقینی ہے، وہ بچ نہیں سکتی۔ چڑیل اس کے قریب آئی اور اس نے اپنے دانت اس کی گردن میں گاڑ دی اور خون پینا شروع کر دیا۔ مناہل آہستہ آہستہ موت کی آغوش میں جا رہی تھی۔ اس نے چڑیل سے اپنا آپ چھڑانے کے لیے ہاتھ پاؤں بہت مارے پر ناکام رہی۔ چڑیل اس کا خون پی چکی تھی اور مناہل موت کی آغوش میں جا چکی تھی۔ صبح وہاں سے کسی شخص کا گزر ہوا تو اس نے دیکھا گاڑی کو آگ لگی ہوئی ہے۔ اس نے جلدی سے قریبی لوگوں کو بتایا، جا کر سب لوگ جنگل میں آئے اور آتے ہی پولیس کو اطلاع دی۔ کچھ دیر میں پولیس بھی وہاں پہنچ چکی تھی۔ پولیس نے سارے جائزے لینے کے بعد لوگوں کو بتایا کہ یہ ایکسیڈنٹ ہے، لاش پوری طرح سے جل چکی ہے۔ چڑیل درخت پہ بیٹھی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک کہکا لگایا اور غائب ہو گئی۔ وہ اپنا مقصد پورا کر چکی تھی۔ وہ نیا شکار کے انتظار میں اب کون سا جال بچھانے جا رہی تھی یہ تو وہی جانتی تھی۔ تو ناظرین، اگر مجھ سے کسی قسم کی کوئی غلطی ہو پڑھنے میں تو میں اس کے لیے معذرت چاہوں گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ تمام سننے والوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ ہی سپرد خدا۔